हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज मैं कुछ क्वेश्चंस जो मुझे रिसीव हुए उनके बारे में बात करूंगा। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे क्वेश्चंस सेंड किए थे। मैंने सोचा कि आज मैं इस मौजू पे थोड़ी सी बात कर सकूं। सबसे पहला क्वेश्चन ये था कि व्हेन टू चेंज द रेमेडी इन क्रॉनिक डिजीजेस, क्रॉनिक केसेस। इसके लिए याद रखें कि क्रॉनिक केसेस जब आपके पास आते हैं तो सबसे बड़ा मसला रेमेडी सिलेक्शन नहीं होता। उससे भी बड़ा मसला एक ये होता है कि मैनेजमेंट कैसे करनी होती है केस की। बहुत सारे होम्योपैथ्स लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट में उनको इश्यूज आते हैं। वो इस तरह की उनकी फर्स्ट रेमेडी तो बहुत अच्छी बैठती है, लेकिन नेक्स्ट रेमेडी उनसे सिलेक्ट नहीं हो पा रही होती, या वो पुरानी के साथ ही जुड़े रहते हैं, या चेंज बहुत जल्दी जल्दी कर देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें वो रिजल्ट्स नहीं मिलते ना। अगर फर्ज करें आपके पास पेशेंट आया है, उसको इनिशियल डोज के साथ आराम आया, डोंट रिपीट द डोज, डोंट रिपीट द रेमेडी, जस्ट वेट एंड सी। और उसमें भी अगर आप देखते हैं कि अब उसकी दोबारा वाइटल फोर्स या उसकी वो सिम्टम दोबारा वापस आ रही हैं या उनको और पुश चाहिए, देन यू रिपीट अगेन द रेमेडी, बट नॉट सो फ्रीक्वेंटली। आप उसको थोड़ा सा रिपीट करेंगे, एक दो डोजेस देंगे, या अगर 30 में है तो कुछ दिन देंगे, एंड देन यू स्टॉप अगेन एंड सी कि उसमें क्या प्रोग्रेस आ रही है। बाज केसेस में ऐसा होता है कि जैसे आपने लेट्स से कि आपने एक रेमेडी सिलेक्ट की और सेकंड कंसल्ट में या थर्ड कंसल्ट में आपको लगा कि जिस बेस पे मैंने ये दवाई इसको दी थी, इट डजंट क्लिक, वो चीज वो फीलिंग इस पेशेंट में अब नहीं आ रही, देन यू चेंज द रेमेडी। बहुत सारे ऐसे केसेस में ऐसा होता है कि हम उसी पुरानी रेमेडी के साथ अटैच रहते हैं और नई रेमेडी सोचते इसलिए नहीं है कि अभी तक उसकी सिम्टम तो वैसी हैं, लेकिन एक्चुअली उसकी माइंड सिम्टम और उसकी टोटलिटी बदल जाती है, फीलिंग बदल जाती है। लेट्स से कि अगर आप उसको दवाई दे रहे हैं जो प्लांट से रिलेटेड है, लेट्स से कोई दवाई आपने दी, आर्निका दी दवाई उसे, लेकिन वो आर्निका जैसी सेंसिटिविटी शो नहीं कर रहा, देन यू मस्ट चेंज द रेमेडी। इसी तरह क्रॉनिक केसेस में ऐसा भी होता है कि समटाइम्स एक रेमेडी काम कर रही होती है और काम करते करते बंद हो जाती है, एंड देन बहुत ऑफनली पेशेंट होम्योपैथ्स क्या करते हैं कि वो स्विच कर देते हैं टोटली डिफरेंट रेमेडी पे। हालांकि आप अमूमन ऐसा करना चाहिए कि उसी रेमेडी को, लेट से आपने कोई रेमेडी चूज की, अगर उसकी एक पोटेंसी काम उस तरह करना बंद कर गया है या काम उस तरह नहीं करी, देन स्विच टू अनदर पोटेंसी। 30 है उसको 200 पे ले जाएं, 200 है तो 1M पे चले जाएं, 1M है तो 10,000 पे चले जाएं। इस तरह उस रेमेडी को स्विच करें। बाज पेशेंट में मैंने ऐसे भी बाज होम्योपैथ्स को मैंने ऐसे भी देखा है कि वो एक तरफ उनकी जो सिलेक्शन होती है रेमेडी की, वो लेट से कि एक किंगडम में से है कि उसके पेशेंट के जो फीचर्स हैं या थीम्स हैं वो स्नेक्स रेमेडी के अंदर से आ रहे हैं, और जो नेक्स्ट रेमेडी वो चूज करेंगे वो टोटली डिफरेंट आर्निका होगी या कुछ ऐसी स्ट्रेंज सी रेमेडी होगी जिसका लैकेसिस के साथ बिल्कुल भी ताल्लुक नहीं होगा। ऐसी कंडीशंस को भी स्विच करने से परहेज किया करें। अमूमन अगर फर्ज करें लेट्स से कि आपने किसी पेशेंट को लैकेसिस दी, अगर लैकेसिस से आराम नहीं आया या आपने समझा कि इस दवाई ने टच आपको किया है, लेकिन उस पेशेंट को यानी कि उसकी सिम्टम्स को टच किया है बट डजंट क्योर नहीं किया या उसको हीलिंग नहीं कर सकी, देन यू स्विच इनसाइड द स्नेक रेमेडीज। लेट्स से ट्राई क्रोटेलस या कोई भी ऐसा स्नेक रेमेडी जो कि स्नेक से बनती हो, स्विच टू दैट रेमेडी इंस्टेड ऑफ स्विचिंग टू टोटली डिफरेंट किंगडम। लेट्स से कि मेरे पास एक याद है कि मेरे पास पेशेंट आया, ही हैड दिस वेरी बैड कंडीशन ऑफ कफ एनी हाउ एंड लिवर प्रॉब्लम एज वेल। मैंने उसको जो दवाई टोटलिटी पे थी वो चैलिडोनियम बनती थी, आई गेव हिम चैलिडोनियम, नथिंग हैपन, इट वाज अ वेल सेलेक्टेड रेमेडी बट नथिंग हैपन, आई चेंज द पोटेंसी, नथिंग हैपन, एंड देन इंस्टेड ऑफ मैं उसके लिए कोई और पोटेंसी या और रेमेडी में जाता, मैंने उसी फैमिली में से जो ड्रग फैमिली है पापावरेसिया, उसमें मैंने जो कोडीन है उसमें वो फाइंड आउट किया कि उसमें उसकी सिम्टम्स कुछ ऐसी हैं जो चैलिडोनियम में है लेकिन इसमें भी थोड़ी सी पाई जाती हैं। देन आई स्विच टू कोडीन एंड देन अमेजिंगली विद इन 3 doses his cough was subside.
تو اس لحاظ سے آپ کو یہ چاہیے کہ جب آپ کے پاس کرونک کیسز آتے ہیں ان کی مینجمنٹ بہت ضروری ہے. ان کی مینجمنٹ کرنا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ اکثر ہومیوپیتھس اسی چیز کو مینج نہیں کر پاتے کہ لانگ ٹرم کیسز میں ہم نے پوٹینسی سلیکشن کیسے کرنی ہے, ہم نے ریمیڈیز کو کیسے بدلنا ہے. بعض ریمیڈیز پھر ایسی ہوتی ہیں جو ہیلپ کرتی ہیں ایک ریمیڈی کو دوسری ریمیڈی کے ساتھ. لیٹس سے کہ جس طرح میں نے میری ویڈیوز میرا خیال ہے یوٹیوب پہ ہیں باول نوسورڈز کے بارے میں, اسی طرح پرانے ہومیوپیتھس تھے وہ سلفر اور اس طرح کی ریمیڈیز انٹرکرنٹ ریمیڈیز کے طور پہ یوز کرتے تھے, نوسورڈز کو انٹرکرنٹ ریمیڈیز کے طور پہ یوز کرتے تھے. اسی طرح ٹرائی ٹو یوز دوز میتھڈ وین یو آر اسٹک ان سم ویئر. عموماً یہی ہوتا ہے کہ ہماری جو پوٹینسی سلیکشن اس میں ایشوز آ رہے ہوتے ہیں, اور بعض صورتوں میں آپ اگر ریمیڈی کام نہیں کر رہی تو اسی فیملی میں ادھر ادھر دیکھیں رائٹ لیفٹ, آپ کو ایسا اسی مطلب جیسے میں نے آپ کو مثال دی چیلیڈونین کی, اسی فیملی میں اوپیم ہے, اسی فیملی میں کوڈین ہے, مورفین ہے, یہ ساری اسی فیملی سے تعلق رکھتی ہیں. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کو چیلیڈونین سے آرام نہیں آیا تو سوئچ ٹو سم تھنگ ایلس. اسی طرح اگر لوگانیسیا کی فیملی ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ نیکسومیکا سے آرام نہیں آ رہا تو سوئچ ٹو اگنیشیا اور جلسیمیم اگر اس کی علامات اسپیجیلیا, یہ ساری اسی کی فیملی کی ریمیڈیز ہیں. سو اس لحاظ سے انسٹیڈ آف گوئنگ ٹو ٹوٹلی ڈفرینٹ کنگڈم جسٹ اسٹے فوکس اور اس بیس پہ آپ سلیکشن کریں. اسی طرح ایک کوشچن یہ تھا کہ کیا جو سنگل ریمیڈی پریکٹس ہوتی ہے اس میں ہم ایک ہی جو ریمیڈی ہوتی ہے وہ ساری عمر کے لیے پیشنٹ کو چلتی ہے. اس سلسلہ میں ایک چیز یاد رکھیں کہ بعض صورتوں میں انسان کو کئی سال تک ایک ہی ریمیڈی سے آرام آتا رہتا ہے. I will share definitely my cases as well. لیکن اکثر صورتوں میں جب آپ میری ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں کہ میں اس میں صرف سنگل ریمیڈی دیتا ہوں, اور بعض اس میں ایک ریمیڈی کے بعد دوسری ریمیڈی دیتا ہوں کہ سیکنڈ کنسلٹ کے بعد میں نے یہ ریمیڈی دی, تھرڈ کنسلٹ کے بعد یہ دی. دین یو چینج دی ریمیڈی, اور یہی اصول ہے کہ آپ اس کنڈیشن اس ٹائم پیشنٹ جس چیز میں سٹک ہے اس چیز کو ٹریٹ کرنے کے لیے آپ ریمیڈی دیتے ہیں. جس سٹیٹ میں اس ٹائم جو پیشنٹ ہے وہ سٹک ہو گیا ہے اس چیز کو ہیل کرنے کے لیے آپ ایسی ریمیڈی دیں گے. سو اس لحاظ سے یہ کوئی قانون نہیں ہے کہ ایک ہی ریمیڈی, لیٹ سے آپ نے فرسٹ ٹائم کسی پیشنٹ کو آرنیکا دی اور وہ 10 سال بعد بھی اس کو آرنیکا چل رہی ہوگی. سو اٹ مائٹ بی اے کیس, میرے پاس ایسے چند کیسز ہیں جس میں نے 10-12 سال تک صرف ایک ہی دوائی جو ہے پیشنٹس کی ڈفرینٹ کنڈیشنز, جب بھی وہ آتا تھا اس کو وہی دوائی سے آرام آ جاتا تھا. لیکن پھر جب اس کی جو میں نے جس طرح پہلے آپ کا ذکر کیا کہ یو فیل دی چینج in the personality, you feel the change in the جو symptoms ہوتی ہیں, then you prescribe this different remedy. اس لحاظ سے میں بعض کا ایسا بھی کرتا ہوں کہ فرسٹ کنسلٹ میں ایک ریمیڈی دیتا ہوں, سیکنڈ کنسلٹ میں سڈنلی ٹوٹلی ڈفرینٹ وہ بات کر رہا ہوتا ہے, اس کی فیلنگ ڈفرینٹ ہوتی ہیں, then you of course you switch to the different remedy. جی تو لسنرز, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو آج جو میں نے آنسر دیے وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر آپ کے اور بھی کوشچنز ہوں جو پریکٹس میں جہاں پہ آپ کو ایشوز آ رہے ہوں, یو کین سینڈ می بائی ای میل. I will inshallah try to answer them. See you next time with another video. Bye.